अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुल बकरा आयत नंबर 196। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अतिम्मुल हज्ज वल उम्रत लिल्लाह फ़इन उहसिरतुम फ़मस्तैसर मिनल हदी वला तहलिकू रुऊसकुम हत्ता यबलुगल हदी महिल्ला फ़मन कान मिनकुम मरीदन औ बिही अज़म मिन रअसिही फ़फ़िदियतुम मिन सियामिन औ सदक़तिन औ नुसुक फ़इज़ा अमिनतुम फ़मन तमत्तअ बिल उम्रति इलल हज्ज फ़मस्तैसर मिनल हदी फ़मन लम यजिद फ़सियामु सलासति अय्यामिन फ़िल हज्ज व सबअतिन इज़ा रजअतुम तिल्का अशरतुन कामिला ज़ालिका लिमन लम यकुन अहलुहु हाज़िरिल मस्जिदिल हराम वत्तकुल्लाह वअलमू अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब। व अतिम्मू और पूरा करो अल हज्जा हज वल उम्रता और उम्रा लिल्लाही अल्लाह के लिए फ़ाइन फिर अगर उहसिर तुम रोक दिए जाओ फमा तो जो अस्तईसरा मुयस्सर आए मिन से अल हदी कुर्बानी वला और ना तहलिकू मुंडाओ रुऊसकुम अपने सर हत्ता यहाँ तक के यबलुगा पहुँच जाए अल हदी कुर्बानी महिल्लहु अपनी जगह फमन पस जो काना हो मिनकुम तुम में से मरीज़न बीमार औ या बिही उसके अदन तकलीफ़ मिन से रअसी उसका सर फ़फ़िदियतुन तो बदला मिन से सियामिन रोज़ा औ या सदक़तिन सदक़ा औ या नुसुकिन कुर्बानी फ़ाइदा फिर जब अमिन तुम अमन में हो फ़मन तो जो तमत्ता फ़ायदा उठाए बिल उम्रति साथ उम्रा इला तक अल हज्जी हज फ़मा तो जो अस्तईसरा मुयस्सर आए मिनल हदी से कुर्बानी फ़मन फिर जो लम यजिद ना पाए फ़सियामु तो रोज़ा रखे सलासती 3 अय्यामिन दिन फ़िल हज्जी हज में व सबअतिन और 7 इदा रजातुम जब तुम वापस जाओ तिल का ये अशरतुन 10 कामिलतुन पूरे ज़ालिका ये लिमन लिए लम यकुन ना हो आहलुहु उसके घर वाले हाजिरी मौजूद अल मस्जिदिल हराम मस्जिद हराम वत्तकू और तुम डरो अल्लाह अल्लाह वा और आलमू जान अन्ना के अल्लाह अल्लाह शदीदु सख्त अल इक़ाब अज़ाब। और हज और उम्रा मुकम्मल करो अल्लाह के लिए फिर अगर तुम्हें घेर लिया जाए तो जो कोई कुर्बानी मुयस्सर हो वो पेश कर दो और अपने सर उस वक्त तक ना मुंडवाओ जब तक कि कुर्बानी अपनी जगह ना पहुंच जाए। फिर जो कोई तुम में से बीमार हो या उसके सर में कोई तकलीफ़ हो तो वो फ़िदिया के तौर पर रोज़ा रखे या सदका दे या कुर्बानी करे। फिर जब तुम्हें अमन हासिल हो और तुम सीधे बैतुल्लाह पहुंच सकते हो तो जो कोई भी फ़ायदा उठाए उम्रे का हज से कबल तो वो कुर्बानी पेश करे जो भी उसे मुयस्सर हो। जिसको कुर्बानी ना मिले तो वो 3 दिन के रोज़े अयाम हज में रखे और 7 रोज़े रखो जबकि तुम वापस पहुंच जाओ। ये कुल 10 रोज़े होंगे। ये रियायत उसके लिए है जिसके घर वाले मस्जिद हराम के करीब ना रहते हों। और अल्लाह का तक़वा अख्तियार करो और खूब जान लो कि अल्लाह ताला सज़ा देने में भी बहुत सख्त है। वातिमुल हज्ज वल उम्रत लिल्लाह उम्रा के लिए एहराम तो मदीना मुनव्वरा से 7 मील बाहर निकल कल ही बांध लिया जाए, लेकिन हज मुकम्मल तब होगा जब तवाफ़ भी होगा, वकूफ़ अरफा भी होगा और इसके सारे मनासिक अदा किए जाएंगे। लिहाजा जो शख्स भी हज या उम्रा की नियत कर ले तो फिर इसे मनासिक को मुकम्मल कर लेना चाहिए, कोई कमी ना रहे। फ़इन उहसिरतुम यानी रोक दिया जाए। मुसलमानों को सुलह हुदैबिया करनी पड़ी और उम्रा अदा किए बगैर वापस जाना पड़ा। मुशरिकीन मक्का अड़ गए थे कि मुसलमानों को मक्के में दाखिल नहीं होने देंगे। फ़मस्तैसरा मिनल हद ये दमे एहसार कहलाता है। चूँकि अब आगे नहीं जा सकते, हमें यहीं एहराम खोलना पड़ रहा है, तो हम अल्लाह के नाम पर ये जानवर दे रहे हैं। ये एक तरह से उसका कफ़ारा है। वला तहलिकू रुऊसकुम हत्ता यबलुगल हदी महिल्ला यानी जा कर कुर्बानी का जानवर ज़िबा होना है वहाँ पहुँच ना जाए। अगर आपको हज या उम्रे से रोक दिया जाए और आपने कुर्बानी के जानवर आगे भेज दिए
تو آپ کو روکنے والے ان جانوروں کو نہیں روکیں گے، اس لیے کہ ان کا گوشت تو انہیں کھانے کو ملے گا۔ اب اندازہ کر لیا جائے کہ اتنا وقت گزر گیا ہے کہ قربانی کا جانور اپنے مقام پر پہنچ گیا ہوگا۔ فمن کان منکم مریضا او بھی اذی من راسی، یعنی سر میں کوئی زخم وغیرہ ہو اور اس کی وجہ سے بال کٹوانے ضروری ہو جائیں، ففدیۃ من صیام او صدقۃ او نسک، اگر اس کے جانور کعبہ پہنچنے سے پہلے پہلے تمہیں اپنے بال کاٹنے پڑے تو فدیہ ادا کرنا ہوگا، یعنی ایک کمی جو رہ گئی اس کی تلافی کے لیے کفارہ ادا کرنا ہے۔ اس کفارے کی 3 صورتیں بیان ہوئی ہیں، روزے یا صدقہ یا قربانی۔ اس کی وضاحت احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوتی ہے کہ یا تو 3 دن کے روزے رکھے جائیں، یا 6 مسکینوں کو کھانا کھلایا جائے، یا کم از کم 1 بکری کی قربانی دی جائے۔ اس قربانی کو دم جنایت کہتے ہیں۔ فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے اہل عرب کے ہاں ایک سفر میں حج اور عمرہ دونوں کرنا گناہ سمجھا جاتا تھا۔ ان کے ہاں نزدیک یہ کعبہ کی توہین تھی۔ ان کے ہاں حج کے لیے 3 مہینے شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ تھے، جبکہ رجب کا مہینہ عمرے کے لیے مخصوص تھا۔ وہ عمرے کے لیے علیحدہ سفر کرتے اور حج کے لیے علیحدہ۔ یہ بات حدود حرم میں رہنے والوں کے لیے تو آسان تھی، لیکن اس وقت امت کو تو پوری دنیا میں پھیلنا تھا اور دور دراز سے سفر کر کے آنے والوں کے لیے اس میں مشقت تھی۔ لہٰذا شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں لوگوں کے لیے جہاں اور آسانیاں پیدا کی گئیں، وہاں حج و عمرہ کے ضمن میں یہ آسانی بھی پیدا کی گئی کہ ایک ہی سفر میں حج اور عمرہ دونوں کو جمع کر لیا جائے۔ اس کی 2 صورتیں ہیں، ایک یہ کہ پہلے عمرہ کر کے احرام کھول دیا جائے، پھر 8ویں ذوالحجہ کو حج کا احرام باندھ لیا جائے، یہ حج تمتع کہلاتا ہے۔ دوسری صورت میں حج کے لیے احرام باندھا تھا، جاتے ہی عمرہ بھی کر لیا لیکن احرام کھولا نہیں اور اسی احرام میں حج بھی کر لیا، یہ حج قرآن کہلاتا ہے۔ لیکن اگر شروع ہی سے صرف حج کا احرام باندھا جائے اور عمرہ نہ کیا جائے تو یہ حج افراد کہلاتا ہے۔ قرآن یا تمتع کرنے والے پر قربانی ضروری ہے۔ امام ابو حنیفہ اسے دم شکر کہتے ہیں اور قربانی کرنے والے کو اس میں سے کھانے کی اجازت دیتے ہیں۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک یہ دم جبر ہے اور قربانی کرنے والوں کو اس میں سے کھانے کی اجازت نہیں ہے۔ فَمَن لَّمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ، یعنی عین ایام حج میں 7ویں، 8ویں اور 9ویں ذوالحجہ کو روزہ رکھے۔ 10ویں کا روزہ نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ عید کا دن ہے۔ وَالسَّبْعَةٍ إِذَا رَجَعْتُمْ، اپنے گھروں میں جا کر 7 روزے رکھو۔ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ ذَلِكَ لِمَن لَّمْ يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، یعنی ایک ہی سفر میں حج اور عمرے کو جمع کرنے کی رعایت خواہ وہ تمتع کی صورت میں ہو یا قرآن کی صورت میں ہو، صرف آفاقی کے لیے جس کے اہل و عیال جوار حرم میں نہ رہتے ہوں، یعنی جو حدود حرم کے باہر سے حج کرنے آیا ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اسی طریقے سے حج کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔